बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 4 जुलाई है, जुमेरात का दिन है। शहर कायद कराची से बहुत ही अफसोसनाक और खौफनाक खबर आती है दो एरियाज से। एक तो लांडी शेरपाव कॉलोनी और मलीर मेमन गोट से जो है वो दो सरबुरीदा लाशें मिलती हैं। यानी ये दो नौजवान लड़कों की लाशें होती हैं जिनके सर कटे हुए होते हैं, और साथ में इनमें से एक लाश ऐसी होती है जिसको टुकड़ों में तकसीम करके बोरी में बंद किया गया होता है। पुलिस ये देखकर ज़ाहिर है चकरा जाती है। लोग जो देखते हैं खौफ का आलम होता है, और फिर उसके बाद पुलिस जो है इन दोनों लाशों को ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए जिना अस्पताल मुंतकिल कर देती है। पुलिस, ज़ाहिरी बात है, किसी भी शख्स की शिनाख्त जो है वो उसके फेस से होती है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली खौफनाक अमर इसमें ये होता है कि इन दोनों के सर मौजूद नहीं होते हैं, और पुलिस जो है इनकी शिनाख्त के लिए इनके फिंगरप्रिंट्स और दूसरे मामलात के लिए नादरा से रब्ता कर लेती है। बहरहाल पहली, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, लाश जो है वो फलकनाथ सोसाइटी के करीब झाड़ियों से इंसानी धड़ बरामद होता है, और फिर उसके बाद दूसरा जो है शेरपाव मौला कब्रिस्तान से भी एक धड़ बरामद होता है, और ये कर दिए जाते हैं। अब फिंगरप्रिंट्स लेकर नादरा से मदद जो है वो हासिल की जाती है। एक लाश, जैसे मैं आपको बात बता चुका हूँ, दो हिस्सों में इंसानी धड़ मिलता है जिसके हाथ, टांगें और सर गायब होता है। इसके बाद ये इनकी जो है मशकूक होती हैं, इनको जो है वो पहचान के लिए इनका जो है प्रोसेस शुरू कर दिया जाता है। अब जब पहचान होती है तो मामला क्या निकलता है वो सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। सबसे पहले जी, एसएसपी इन्वेस्टिगेशन मलीर जफर सिद्दीक साहब जो है वो ये बताते हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि ये दोनों जो जो है वो लाशें मिली थी, और हमने 24 घंटे के अंदर बाकायदा तौर पे एक्टिवली कार्रवाई करते हुए इन दोनों के इनकी शनाख्त को भी मुमकिन बनाया, और इन दोनों को जिन्होंने कत्ल किया था, क्यों कत्ल किया था, वो भी हमने गिरफ्तार कर लिए, और तफसील उन्होंने जो बताई वो आप भी सुने। वो बताते हैं कि जी, पहली लाश जो है कैदाबाद के थाने के इलाके शेरपाव कॉलोनी मौला मदद कब्रिस्तान से मिली थी, और इस धड़ की शिनाख्त जो है वो 30 साल के जमाल शाह वल्द मुहिब शाह के नाम से हुई, और इसके कत्ल में मुलविस जो है मुलजिम मोहम्मद सैद वल्द शेरबादा और उसकी अहलिया नासरा जौजा मोहम्मद सैद को गिरफ्तार किया। क्यों गिरफ्तार किया? इनसे आला कत्ल भी बरामद हो गया। वजह क्या बताई? मालूम ये हुआ है तफ्तीश में कि मकतूल जमाल शाह गुज़श्ता 3 माह से जो है वो मुलजिमा नासरा को ब्लैकमेल कर रहा था, जिसका इल्म नासरा के शोहर को भी हो गया। शोहर ने मंसूबा तैयार किया और अपनी बीवी के ज़रिए उसने जो है इस शख्स को कॉल करवाई कि मेरे घर आ जाओ। वो उसने उसको अपने घर बुलाया मकतूल को फ़ोन करके, और उसको नशा आवर मशरूब पिलाया, और मशरूब पिलाने के बाद जब वो बेहोश हो गया तो फिर नासरा ने और उसके शोहर ने मकतूल जो जमाल शाह था उसके गले में रस्सी का फंदा लगाकर उसे कत्ल किया, और बाद में बगदे की मदद से उसकी लाश के 7 टुकड़े किए और धड़ को बोरी में बंद किया, और मोटरसाइकिल पर रखकर मौला मदद कब्रिस्तान फेंक दिया, और बाकी जो अज़ा थे उनको सीवरेज के नाले में बहा दिया। खौफनाक। दूसरा वाकया, एसएसपी इन्वेस्टिगेशन बताते हैं कि मेमन गोट से भी यूसुफ बलोच चीकू फार्म से एक नौजवान की सरबुरीदा लाश मिली, जिसकी शिनाख्त इरफान वल्द जानिब अली के नाम से हुई। बताते हैं कि मकतूल इरफान डालमिया शांति नगर का रिहायशी था। 2 जुलाई को जानिब अली नामी शहरी की जानिब से रिपोर्ट दर्ज कराई गई थी कि 1 जुलाई से उसका बेटा 26 साल इरफान अपने दोस्त के वलीमे के लिए जाने के लिए घर से दोस्तों के साथ निकला था, लेकिन वापस नहीं आया। रात 2 बजे तक बेटे का फ़ोन ऑन था, और लेकिन वो फ़ोन नहीं उठा रहा था, और फिर 4 बजे के बाद उसका फ़ोन बंद हो गया। उसके बाद इस लड़के की भी सरबुरीदा लाश मिली। पुलिस ने जो है इसको भी इन्वेस्टिगेट किया, पुलिस ने तफ्तीश की, मुलजमान को तलाश करने की कोशिश की। एसएसपी साहब बताते हैं कि दौरान तफ्तीश पुलिस ने मकतूल नौजवान के कत्ल में मुलविस इसके 2 दोस्तों ताबिश उर्फ तिबी और शकील और मोहम्मद शायान इसहाक वल्द शाहिद को गिरफ्तार कर लिया है, और उनसे भी आला कत्ल बरामद हो गया है। अब इसको क्यों कत्ल किया गया था, ये भी आपको बता देता हूँ। एसपी साहब बताते हैं कि गिरफ्तार मुलजमान ने दौरान तफ्तीश इंकशाफ किया कि ये लड़का इरफान दोनों दोस्तों, जो इसके दोनों दोस्तों ने इसे मारा है,
یہ لڑکا عرفان ان دونوں کی منگیتروں سے، اب وہ اللہ بہتر جانتا ہے، ایس ایس پی صاحب کہتے ہیں ہم انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، اوریجنل منگیتریں تھی یا ان کی گرل فرینڈز تھیں، ڈیپینڈ کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ ان دونوں دوستوں کی منگیتروں سے اس نے تعلقات بنائے ہوئے تھے۔ کمال منگیتروں پہ بھی ہے، کمال ان دوستوں پہ بھی ہے، اور کمال اس پہ بھی ہے کہ ان دونوں لڑکیوں نے اس شخص سے تعلق رکھا ہوا تھا، اور یہ شخص جو ہے ان دونوں کے منگیتروں کا دوست بھی تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ جس سے تعلقات تھے ہماری منگیتروں سے، مقتول عرفان ان کی منگیتروں کو بلیک میل کر رہا تھا، اس وجہ سے انہوں نے عرفان کو جو ہے وہ کہا کہ شادی پہ جانا ہے، شادی پہ جا کے وہ اس کو ساتھ کہیں اور لے گئے، اور پھر انہوں نے عرفان کو کہا، میسج کیے، بلایا، عرفان آ گیا تو انہوں نے اس سے مدعا بیان کیا کہ یار ہمیں پتہ چلا ہے کہ تم ہماری منگیتروں سے رابطے میں ہو، اس کے ساتھ تعلقات ہیں تمہارے، اور تم ان کو بلیک میل کر رہے ہو۔ لڑکے یہ بتاتے ہیں کہ عرفان نے ہمارے ساتھ انکار کیا، اس نے کہا میرا ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے۔ تو ہم نے کہا اگر تم سچ بول رہے ہو تو پھر اپنا موبائل فون ہمارے حوالے کرو۔ لڑکے یہ بتاتے ہیں کہ جی عرفان کو ہم نے کہا موبائل فون دے دو، تو اس نے موبائل فون دینے سے انکار کیا، اور وہ اپنا موبائل فون نہیں دے رہا تھا۔ لڑکے یہ بتاتے ہیں کہ جی ہمارے پاس چھری تھی، تیز دھار آلہ تھا، جب ہم نے یہ دیکھا کہ ہماری بات نہیں مان رہا تو ہم نے اس کی چھری سے جو ہے اس کو قتل کر دیا، اور پھر اس کی گردن کاٹ دی، اور گردن کاٹنے کے بعد لاش اس کی پھینک دی جھاڑیوں میں، اور گردن اسی لیے کاٹی کہ جی اس کی شناخت نہ ہو سکے۔ بہت ہی افسوسناک واقعہ۔ بہرحال جی ایس ایس پی سے بتاتے ہیں کہ جی گرفتار ملزمان نے دوران تفتیش اعتراف جرم کر لیا ہے، اور ان دونوں واقعات کے مقدمات جو ہے وہ ان ملزمان کے خلاف باقاعدہ طور پہ درج کر کے اس کی مزید تفتیش بھی کی جا رہی ہے۔ یہ واقعہ تھا، خبر چلی تھی کہ جی دو سر بریدہ لاشیں ملی ہیں، دو سر کے بغیر سر کٹی لاشیں ملی ہیں، اور ان کی شناخت نہیں ہو رہی ہے۔ اس معاملے کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر اور بہت زیادہ جو ہے وہ چیزیں، اور علاقے میں بھی خوف و راز تھا۔ ان کی فوٹیج بھی ہے، ظاہر ہے جو ہمارے پاس آ جاتی ہوتی ہے ٹی وی چینلز پہ، ہم جتنے بھی لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں چینلز کو مل جاتی ہے۔ فوٹیج ایسی ہے کہ دکھانے والی نہیں ہے، خدا نخواستہ۔ ایک لاش تو جو میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، اس وقت ٹکڑوں میں تقسیم ہے، بوری میں بند تھی، لوگوں نے وہاں پہ دیکھا، پولیس کو انفارم کیا، وہ ساری چیزیں، اور دوسری جو ہے اس کا بھی سر نہیں ہے، صرف دھڑ ہی ہے۔ بہرحال جی یہ دونوں معاملات جو تھے یہ غیرت عزت کے نام پہ سمجھ لیں، جو ملزمان ہیں وہ یہ الزام لگا رہے ہیں، کیونکہ ابھی تک ظاہر ہے عموماً ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ ایسا کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے تو اس کو غیرت کے نام پہ قتل کا رنگ ملزمان یا ان کے وکلاء دینے کی کوشش ضرور کرتے ہیں۔ وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہمارے ملک کے قانون میں غیرت کے نام پہ جو قتل ہے اس کی تھوڑی جو قتل ہے اس سے سزا جو مختلف ہے، اور اس کے معاملات بھی تھوڑے سے مختلف ہیں، اور پھر بعد میں ریلیف کے بھی چانسز ہوتے ہیں۔ اس وجہ سے عموماً ایسے بھی جب قتل ہوتے ہیں تو ان کو جو ملزمان ہیں وہ شروع سے ہی کہہ دیتے ہیں کہ جی ہم نے تو قتل ہی اسی لیے کیا تھا کہ یہ ہماری غیرت کے درپے تھا، یا اس نے کوئی ایسا کام کیا تھا جو ہمیں ہماری غیرت کو گوارا نہیں تھا، اس لیے ہم نے اس کو قتل کیا۔ بہرحال یہ واقعہ تھا جی، یہ دونوں لاشیں ملی تھیں، اللہ پاک جو ہے وہ سب کو اپنی زمان میں رکھے۔ آپ کو پتہ ہوگا پچھلے دنوں کو ایک خاتون تھی اور دو بچے تھے، ان کی لاشیں بھی ملی ہے ایک نالے سے کراچی میں ہی، اور بعد میں جب ان کو چیک کیا گیا، ان کا میڈیکل وغیرہ کیا گیا، تو حیران کن طور پہ جو ہے اس میں جو بچی تھی چھوٹی، غالباً 5-6 سال 7 سال اس کی عمر بتائی جا رہی ہے، جو انیشیل جو اس کی جو ہے چیک کیا گیا ڈاکٹرز نے، تو ڈاکٹرز یہ بتاتے ہیں کہ اس بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی، خاتون کے انہوں نے سیمپلز بھیج دیے ہیں چیک کرنے کے لیے خاتون کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، اور پھر اس کے بعد ایک اور بچہ بھی اس کے ساتھ تھا ان کے بھی۔ اس طرح کے واقعات جو ہے وہ جب بندہ سنتا ہے تو ظاہر ہے خوفناک قسم کے یہ واقعات ہیں۔ اللہ پاک کرم کرے، اللہ رحم کرے۔ یہ جو کراچی سے سربریدہ لاشیں ملنے والا معاملہ تھا اس کی یہ تفصیلات تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ آپ اپنی دعا میں یاد رکھا کریں، یہ سب کے لیے دعا کیا کریں، اور سب کو جو ہے اللہ اپنی زمان میں رکھے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے۔ اللہ